दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि एक ऐसा मुल्क कैसा होगा जहां मशरिक और मगरिब एक दूसरे से मिलते हों, जहां हजारों साल पुरानी तारीख आज भी जिंदा हो, जहां शानदार मसाजिद, कदीम महल्लात, खूबसूरत साहिल और जदीद शहर एक साथ नजर आते हों। आखिर तुर्की को दुनिया के सबसे मुनफरिद और खूबसूरत ममालिक में क्यों शुमार किया जाता है? हर साल करोड़ों सियाह यहाँ की सैर के लिए क्यों आते हैं और इस मुल्क में ऐसी क्या खास बात है जो हर आने वालों को अपना दीवाना बना देती है? आज की इस दिलचस्प सीरीज में हम आपको लेकर चलेंगे तुर्की के हैरत अंगेज सफर पर, जहां आप देखेंगे शानदार तारीखी मकामात, खूबसूरत कुदरती मनाजिर, मुनफरिद सकाफत, मज़ेदार खाने और बहुत सी ऐसी चीज़ें जिनके बारे में शायद आप पहले ना जानते हों। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, अगर आपको दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक, उनकी तारीख, सकाफत और दिलचस्प हक़ाइक़ जानना पसंद है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली मज़ीद दिलचस्प वीडियोज़ आप तक सबसे पहले पहुँच सकें। तो बिला ताख़ीर हम अपने सफ़र का आगाज़ करते हैं। तुर्की दुनिया के इन मुनफरिद ममालिक में शुमार होता है जो दो बरे-आज़मों एशिया और यूरोप के दरमियान वाक़े हैं। यही वजह है कि इसे मशरिक और मगरिब के दरमियान एक अहम पुल भी कहा जाता है। तुर्की का बेशतर हिस्सा एशिया में वाक़ है, जबकि इसका एक छोटा सा हिस्सा यूरोप में भी मौजूद है। इस जोग्राफियाई हैसियत ने सदियों से इसे तिजारत, सकाफत और सियासत का एक अहम मरकज़ बनाए रखा है। तुर्की के शुमाल में बहरिया अस्वद, मगरिब में बहरिया एजियन और जनूब में बहरिया रूम वाक़ हैं। ये तीनों समंदर इस मुल्क की खूबसूरती और अहमियत में मज़ीद इजाफा करते हैं। तुर्की की सरहदें कई ममालिक से मिलती हैं, जिनमें यूनान, बुल्गारिया, जॉर्जिया, आर्मेनिया, ईरान, इराक और शाम शामिल हैं। इस मुनफरिद मोहल्ले वकूअ की वजह से तुर्की को दुनिया के अहम तरीन जोग्राफियाई मकामात में शुमार किया जाता है। यहाँ से गुजरने वाले तिजारती रास्तों ने इसे कदीम ज़माने से ही ख़ास अहमियत दी है। आज भी तुर्की आलमी तिजारत और सियाहत में एक नुमाया मकाम रखता है। यही खसूसियात इसे दुनिया के दीगर ममालिक से मुनफरिद बनाती हैं। तुर्की का कुल रकबा तकरीबन 7,80,000 मुरब्बा किलोमीटर से ज़्यादा है, जिसकी वजह से ये दुनिया के निस्बतन बड़े ममालिक में शुमार होता है। इस मुल्क का जोग्राफिया इंतहाई मतनू है, जहाँ बुलंद व बाला पहाड़, सरसब्ज मैदान, वसी जंगलात, खूबसूरत झीलें और तवील साहिली इलाके एक साथ देखने को मिलते हैं। मशरकी तुर्की में बुलंद पहाड़ी सिलसिले मौजूद हैं, जबकि मगरबी इलाकों में निस्बतन हमवार जमीन पाई जाती है। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में मौसम भी मुख्तलिफ नोयत का होता है। साहिली इलाकों में मुतअद्दिल और खुशगवार मौसम पाया जाता है, जबकि अंदरूनी इलाकों में सर्दियाँ काफ़ी सख्त हो सकती है। तुर्की में कुदरती वसाइल भी वाफिर मिकदार में मौजूद हैं, जिन्होंने मुल्क की तरक्की में अहम किरदार अदा किया है। यहाँ की कुदरती मनाजिर हर साल लाखों सियाहों को अपनी जानिब मुतवज्जा करते हैं। यही जोग्राफियाई तनो तुर्की को एक निहायत दिलचस्प और खूबसूरत मुल्क बनाता है। तुर्की की आबादी 8 करोड़ से ज़्यादा अफराद पर मुश्तमिल है, जो इसे दुनिया के बड़े आबादी वाले ममालिक में शामिल करती है। यहाँ की सरकारी ज़बान तुर्की है, जिसे मुल्क भर में बोली और समझी जाती है। अगरचे मुख्तलिफ इलाकों में दीगर ज़बानें भी बोली जाती हैं, लेकिन तुर्की ज़बान कौमी शनाख्त का एक अहम हिस्सा समझी जाती है। तुर्की के लोग अपनी मेहमान नवाजी, दोस्ताना रवैये और ख़ानदानी इक़दार के लिए मशहूर हैं। मुल्क की ज़्यादातर आबादी शहरों में रहती है, जबकि दही इलाकों में भी बड़ी तादाद में लोग आबाद हैं। तालीम, सेहत और बुनियादी सहूलियात के शोबों में तुर्की ने गुज़श्ता चंद दहाइयों के दौरान नुमाया तरक्की की है। यहाँ की नौजवान आबादी मुल्क की मईशत और तरक्की में अहम किरदार अदा कर रही है। जदीद तर्ज ज़िंदगी और रवायती इक़दार का इम्तज़ाज तुर्की के मुआशरे को मुनफरिद बनाता है। यही खसूसियात इस मुल्क की समाजी शनाख्त को मजबूत करती हैं। तुर्की का दारुल हुकूमत अंकारा है, जो मुल्क का इंतज़ामी और सियासी मरकज़ समझा जाता है। ताहम इस्तांबुल तुर्की का सबसे बड़ा और मशहूर शहर है, जो अपनी तारीखी और मुआशी अहमियत की वजह से पूरी दुनिया में जाना जाता है। इस्तांबुल वो वाहिद बड़ा शहर है जो 2 बरे-आज़मों में फैला हुआ है। इसके अलावा अजमीर, अनातोलिया, बुर्सा और कोनिया भी तुर्की के अहम शहरों में शुमार होते हैं। हर शहर अपनी अलग शनाख्त, तर्ज ज़िंदगी और खुसूसियात रखता है। इन शहरों में जदीद इमारतों के साथ साथ कदीम तर्ज तामीर भी नजर आती है, जो तुर्की की मुनफरिद पहचान बन चुकी है। मुल्क का ट्रांसपोर्ट निज़ाम काफ़ी तरक्की याफ्ता है, जिसमें जदीद सड़कें, तेज़ रफ्तार ट्रेनें और बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे शामिल हैं। यही वजह है कि मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों तक सफ़र करना निस्बतन आसान समझा जाता है। तुर्की की सरजमीन दुनिया की कदीम तरीन तहजीबों का मरकज़ रही है। हज़ारों साल कबल यहाँ मुख्तलिफ अक़वाम आबाद थीं, जिन्होंने अपने अपने दौर में अजीम तहजीबें कायम की। आसार कदीमा से मालूम होता है कि इस खित्ते में इंसानी आबादियाँ हज़ारों बरस पहले भी मौजूद थीं।
وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ مختلف سلطنتیں یہاں ابھرتی اور ختم ہوتی رہیں۔ قدیم یونانی، رومی اور بازنطینی سلطنتوں نے بھی اس خطے پر حکمرانی کی۔ ان سلطنتوں نے یہاں شاندار عمارتیں، قلعے، سڑکیں اور ثقافتی ورثہ چھوڑا جن کے آثار آج بھی موجود ہیں۔ اپنی جغرافیائی اہمیت کی وجہ سے یہ علاقہ ہمیشہ مختلف طاقتوں کی توجہ کا مرکز رہا۔ ایشیا اور یورپ کو ملانے والے راستے پر واقع ہونے کی وجہ سے یہاں تجارت اور ثقافتی تبادلہ بھی مسلسل جاری رہا۔ یہی وجہ ہے کہ ترکی کی تاریخ انتہائی متنوع اور دلچسپ سمجھی جاتی ہے۔ اس سرزمین نے بے شمار تاریخی واقعات کو اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ دنیا کی کئی بڑی تہذیبوں کے نقوش آج بھی یہاں کے مختلف علاقوں میں نظر آتے ہیں۔ ترکی کی موجودہ شناخت بھی اسی طویل تاریخی سفر کا نتیجہ ہے۔ تاریخ سے دلچسپی رکھنے والے افراد کے لیے یہ ملک ایک کھلی کتاب کی مانند ہے۔ ہر دور نے اس سرزمین پر اپنے اثرات چھوڑے ہیں۔ یہی تاریخی ورثہ ترکی کو دنیا کے اہم ممالک میں شامل کرتا ہے۔ 13ویں صدی کے اختتام پر ایک نئی طاقت ابھر کر سامنے آئی جسے عثمانیہ سلطنت کہا جاتا ہے۔ اس سلطنت کی بنیاد عثمان اول نے رکھی اور انہی کے نام پر اسے عثمانی سلطنت کہا گیا۔ ابتدا میں یہ ایک چھوٹی سی ریاست تھی لیکن وقت کے ساتھ ساتھ اس کی طاقت اور حدود میں مسلسل اضافہ ہوتا گیا۔ عثمانی حکمرانوں نے اپنی فوجی صلاحیتوں اور مؤثر حکمت عملی کے ذریعے وسیع علاقے فتح کی۔ چاندی صدیوں میں یہ سلطنت دنیا کی طاقتور ترین سلطنتوں میں شمار ہونے لگی۔ اس کے زیر اثر ایشیا، یورپ اور افریقہ کے بڑے بڑے علاقے آ گئے۔ عثمانی دور میں تجارت، فن تعمیر، تعلیم اور انتظامی نظام میں بھی نمایاں ترقی ہوئی۔ سلطنت کے مختلف حصوں کو مضبوط سڑکوں اور تجارتی راستوں کے ذریعے ایک دوسرے سے جوڑا گیا۔ اس دور میں استحکام اور نظم و نسق نے سلطنت کو مزید مضبوط بنایا۔ دنیا کے کئی خطوں پر اس سلطنت کا گہرا اثر پڑا۔ عثمانی حکمرانوں نے اپنی طاقت اور اثر و رسوخ کے ذریعے عالمی تاریخ میں ایک اہم مقام حاصل کیا۔ ان کی فتوحات اور کامیابیاں آج بھی تاریخ کے اہم ابواب میں شمار کی جاتی ہیں۔ یہی سلطنت بعد میں ترکی کی تاریخی شناخت کا ایک اہم حصہ بنی۔ اس کے اثرات آج بھی ملک کے مختلف شہروں میں دیکھے جا سکتے ہیں۔ عثمانی دور کو ترکی کی تاریخ کا سنہرا باب بھی سمجھا جاتا ہے۔ عثمانی سلطنت کی تاریخ کا ایک اہم ترین واقعہ سن 1453 میں پیش آیا جب سلطان محمد فاتح نے قسطنطنیہ کو فتح کیا۔ یہ شہر اس وقت بازنطینی سلطنت کا دارالحکومت تھا اور اسے دنیا کے مضبوط ترین شہروں میں شمار کیا جاتا تھا۔ اس تاریخی فتح نے عالمی تاریخ کا رخ بدل دیا۔ بعد ازاں قسطنطنیہ کو استنبول کے نام سے شہرت حاصل ہوئی اور یہ عثمانی سلطنت کا اہم مرکز بن گیا۔ اس شہر نے سیاسی، معاشی اور ثقافتی سرگرمیوں میں مرکزی کردار ادا کیا۔ دنیا بھر سے تاجر اور سیاح یہاں آتے تھے۔ استنبول جلد ہی دنیا کے اہم ترین شہروں میں شمار ہونے لگا۔ عثمانی دور میں یہاں شاندار مساجد، محلات، بازار اور دیگر عظیم الشان عمارتیں تعمیر کی گئیں۔ یہ عمارتیں اس دور کے فن تعمیر اور انجیرنے کی اعلیٰ مثالیں سمجھی جاتی تھیں۔ سلطنت کی طاقت اور خوشحالی کا اندازہ ان عظیم تعمیرات سے لگایا جا سکتا ہے۔ استنبول نہ صرف سیاسی مرکز تھا بلکہ علم، فن اور ثقافت کا بھی اہم گڑھ بن گیا تھا۔ اس شہر کی اہمیت آنے والی صدیوں تک برقرار رہی۔ آج بھی اس کی تاریخی آثار دنیا بھر کے لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ استنبول کو ترکی کا دل بھی کہا جاتا ہے۔ اس شہر کی تاریخ دراصل پوری سلطنت کی تاریخ کی عکاسی کرتی ہے۔ 20ویں صدی کے آغاز میں عثمانی سلطنت کو مختلف چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا۔ مسلسل جنگوں اور سیاسی مسائل کی وجہ سے سلطنت کمزور ہوتی گئی۔ پہلی عالمی جنگ کے بعد حالات مزید پیچیدہ ہو گئے اور بالآخر عثمانی سلطنت کا اختتام ہوا۔ اس کے بعد جدید ترکی کے قیام کی راہ ہموار ہوئی۔ 1923 میں جدید ترکی کا باقاعدہ قیام عمل میں آیا اور ایک نئے دور کا آغاز ہوا۔ اس نئے ملک کی بنیاد جدید اصولوں اور اصلاحات پر رکھی گئی۔ مختلف شعبوں میں وسیع تبدیلیاں متعارف کرائی گئیں جنہوں نے ملک کی سمت متعین کی۔ تعلیم، معیشت، قانون اور انتظامیہ سمیت کئی شعبوں میں اصلاحات کی گئی۔ وقت کے ساتھ ساتھ ترکی نے ترقی کی نئی منازل طے کی اور ایک مضبوط ریاست کے طور پر ابھرا۔ آج کا ترکی اپنی قدیم تاریخ اور جدید ترقی دونوں کی ایک منفرد مثال ہے۔ ماضی کے عظیم ورثے اور حال کی ترقی نے اسے دنیا کی نمایاں ممالک میں شامل کر دیا ہے۔ اس تاریخی سفر نے ترکی کو ایک منفرد شناخت عطا کی ہے۔ اسی لیے اس ملک کی تاریخ دنیا بھر کے محققین اور سیاحوں کی دلچسپی کا مرکز بنی رہتی ہے۔ ترکی کی کہانی دراصل صدیوں پر محیط ایک حیرت انگیز داستان ہے۔ ترکی کی ثقافت دنیا کی منفرد ترین ثقافتوں میں شمار ہوتی ہے کیونکہ یہاں مشرقی اور مغربی روایات کا ایک خوبصورت امتزاج دیکھنے کو ملتا ہے۔ ترک لوگ اپنی مہمان نوازی، خوش اخلاقی اور سماجی تعلقات کے لیے پوری دنیا میں مشہور ہیں۔ اگر کوئی مہمان کسی ترک گھر میں جائے تو اس کا
گرم جوشی سے استقبال کیا جاتا ہے اور اسے عزت و احترام دیا جاتا ہے۔ خاندان ترکی کے معاشرے کی بنیاد سمجھا جاتا ہے اور خاندانی رشتوں کو بہت اہمیت دی جاتی ہے۔ مختلف تہواروں، تقریبات اور خاندانی اجتماعات میں لوگ ایک دوسرے کے ساتھ وقت گزارنا پسند کرتے ہیں۔ بزرگوں کا احترام کرنا اور ان کی بات سننا معاشرتی اقدار کا اہم حصہ سمجھا جاتا ہے۔ ترکی میں چائے پینا بھی صرف ایک مشروب نہیں بلکہ ایک ثقافتی روایت ہے۔ دوستوں، رشتہ داروں اور مہمانوں کو چائے پیش کرنا روزمرہ زندگی کا حصہ ہے۔ ملک کے مختلف علاقوں میں روایتی لباس، موسیقی اور رسم و رواج میں کچھ فرق ضرور پایا جاتا ہے، لیکن قومی یکجہتی کا جذبہ ہر جگہ نمایاں نظر آتا ہے۔ شادی بیاہ کی تقریبات خاص طور پر رنگا رنگ اور خوشیوں سے بھرپور ہوتی ہیں۔ ان تقریبات میں روایتی موسیقی، رقص اور مقامی رسمیں اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ ترک عوام اپنی ثقافتی شناخت پر فخر کرتے ہیں اور اپنی روایات کو نئی نسل تک منتقل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جدید دور میں بھی ترکی اپنی ثقافتی جڑوں سے مضبوطی سے جڑا ہوا ہے۔ یہ منفرد ثقافتی ورثہ ملک کی شناخت کو مزید مضبوط بناتا ہے۔ دنیا بھر سے آنے والے سیاح بھی ترک ثقافت کے ان خوبصورت پہلوؤں سے بہت متاثر ہوتے ہیں۔ ترکی کے شہروں میں جدید طرز زندگی اور روایتی ماحول ایک ساتھ دیکھنے کو ملتا ہے۔ بڑے شہروں میں جدید عمارتیں، شاپنگ سینٹرز، تعلیمی ادارے اور کاروباری مراکز موجود ہیں، جبکہ پرانے علاقوں میں تاریخی بازار، روایتی گلیاں اور ثقافتی ورثہ آج بھی محفوظ ہے۔ ترک لوگ تعلیم کو اہمیت دیتے ہیں اور ملک میں بڑی تعداد میں اسکولوں، کالجوں اور یونیورسٹیوں کا جال بچھا ہوا ہے۔ نوجوان نسل جدید ٹیکنالوجی اور عالمی رجحانات سے بھی بخوبی واقف ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ اپنی روایات کو بھی اہمیت دیتے ہیں۔ روزمرہ زندگی میں لوگ کام، تعلیم اور خاندانی سرگرمیوں کے درمیان توازن قائم رکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ترکی کے بازار اپنی رونق اور تنوع کے لیے مشہور ہیں، جہاں مقامی مصنوعات، دستکاری اور مختلف اشیاء فروخت کی جاتی ہیں۔ کھیلوں میں بھی لوگوں کی گہری دلچسپی پائی جاتی ہے، خاص طور پر فٹ بال کو بے حد مقبولیت حاصل ہے۔ ملک بھر میں مختلف کھیلوں کے مقابلے اور سرگرمیاں منعقد کی جاتی ہیں۔ شام کے اوقات میں لوگ دوستوں اور خاندان کے ساتھ وقت گزارنا پسند کرتے ہیں۔ کیفے، پارکس اور عوامی مقامات لوگوں سے بھرے ہوتے ہیں۔ شہری زندگی کی تیزی کے باوجود سماجی تعلقات کو اہمیت دی جاتی ہے۔ یہی توازن ترکی کے معاشرے کو ایک منفرد شناخت عطا کرتا ہے۔ یہاں جدیدیت اور روایت ایک دوسرے کے ساتھ چلتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں۔ یہی خصوصیات ترکی کو دیگر ممالک سے ممتاز بناتی ہیں۔ سیاح بھی اس منفرد امتزاج کو دیکھ کر بہت متاثر ہوتے ہیں۔ ترکی فنون لطیفہ، موسیقی اور روایتی دستکاری کے حوالے سے بھی ایک خاص مقام رکھتا ہے۔ صدیوں سے یہاں کے فنکار مختلف شعبوں میں اپنی صلاحیتوں کا اظہار کرتے آئے ہیں۔ روایتی ترک موسیقی اپنی منفرد دھنوں اور سازوں کی وجہ سے پہچانی جاتی ہے۔ مختلف تہواروں اور ثقافتی تقریبات میں موسیقی اور رقص کا خصوصی اہتمام کیا جاتا ہے۔ ترک قالین، سرامکس، نقش و نگار اور ہاتھ سے تیار کی گئی مختلف اشیاء دنیا بھر میں پسند کی جاتی ہیں۔ ان مصنوعات میں مقامی ثقافت اور فنکارانہ مہارت کی جھلک نمایاں نظر آتی ہے۔ ملک کے مختلف علاقوں میں فنون لطیفہ کی الگ الگ روایات موجود ہیں جو ترکی کے ثقافتی تنوع کو ظاہر کرتی ہیں۔ تھیٹر، ادب اور مصوری بھی یہاں کے ثقافتی منظرنامے کا اہم حصہ ہیں۔ جدید دور میں ترکی کی فلم اور ٹیلی ویژن انڈسٹری نے بھی عالمی سطح پر شہرت حاصل کی ہے۔ ترک ڈرامے اور فلمیں دنیا کے کئی ممالک میں دیکھی جاتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ مقامی فنکار اپنی روایتی ثقافت کو زندہ رکھنے میں بھی اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ حکومت اور مختلف ادارے ثقافتی ورثے کے تحفظ کے لیے مختلف اقدامات کرتے رہتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ صدیوں پرانی روایات آج بھی زندہ اور محفوظ ہیں۔ ترکی کا ثقافتی سرمایہ اس کی سب سے بڑی طاقتوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ یہی رنگا رنگ ثقافت دنیا بھر کے سیاحوں کو اپنی جانب متوجہ کرتی ہے اور ترکی کو ایک منفرد مقام عطا کرتی ہے۔ اگر ترکی کے سب سے مشہور شہر کا نام لیا جائے تو استنبول کا نام سر فہرست آتا ہے۔ یہ شہر صدیوں کی تاریخ، شاندار تعمیرات اور جدید زندگی کا ایک حیرت انگیز امتزاج پیش کرتا ہے۔ یہاں آنے والا سیاح سب سے پہلے عظیم الشان مسجدوں، تاریخی عمارتوں اور خوبصورت بازاروں کی طرف متوجہ ہوتے ہیں۔ شہر کے درمیان سے گزرنے والے آبنائے باسفورس اس کی خوبصورتی میں مزید اضافہ کرتی ہے۔ شام کے وقت جب شہر کی روشنیاں پانی پر منعکس ہوتی ہیں تو منظر کسی خواب جیسا محسوس ہوتا ہے۔ استنبول کی گلیوں میں چلتے ہوئے ایسا لگتا ہے جیسے انسان ایک ہی وقت میں ماضی اور حال دونوں میں سفر کر رہا ہو۔ یہاں کی تاریخی محلات، بلند مینار اور قدیم بازار سیاحوں کو اپنی جانب کھینچتے ہیں۔ دنیا بھر سے لاکھوں لوگ ہر سال صرف اس شہر کی خوبصورتی دیکھنے کے لیے آتے ہیں۔
استنबول न सिर्फ तुर्की का सबसे बड़ा शहर है बल्कि इसे मुल्क की सकाफती और मुआशी रूह भी समझा जाता है। यहाँ की मसरूफ सड़कें, खूबसूरत साहिल और दिलकश नज़ारे हर मुसाफिर के दिल में एक खास जगह बना लेते हैं। शहर के मुख्तलिफ हिस्सों में बॉस्फोरस का मंजर इंतहाई दिलकश दिखाई देता है। रात के वक्त रोशनी, पुल और इमारतें शहर को मजीद खूबसूरत बना देती हैं। इस्तांबुल की खूबसूरती अल्फाज में बयान करना आसान नहीं, यही वजह है कि इसे दुनिया की खूबसूरत तरीन शहरों में शुमार किया जाता है। जो शख्स एक बार यहाँ आता है वो इस शहर को कभी नहीं भूलता। इस्तांबुल वाकई तुर्की की शान और पहचान है। इसकी तारीखी अजमत और जदीद खूबसूरती एक साथ मिलकर एक मुनफरिद तजर्बा पैदा करती हैं। यही वजह है कि ये शहर दुनिया के मकबूल तरीन सियाती मकामात में शामिल है। यहाँ का हर मंजर एक नई कहानी सुनाता है। इस्तांबुल दरअसल तुर्की के दिल की धड़कन है। तुर्की सिर्फ तारीखी शहरों ही के लिए मशहूर नहीं बल्कि इसके कुदरती मनाजिर भी दुनिया भर में शोहरत रखते हैं। इनमें सबसे नुमाया मकाम कापादोकिया का है, जो अपनी अजीबो गरीब चट्टानों और आसमान में उड़ते रंग बरंगे गर्म हवा के गुब्बारों के लिए जाना जाता है। सूरज तलू होने से पहले जब दर्जनों गुब्बारे आसमान की तरफ बुलंद होते हैं तो मंजर नाकाबिले यकीन महसूस होता है। दुनिया भर के फोटोग्राफर और सियाह इस लम्हे को अपने कैमरों में महफूज करने के लिए यहाँ आते हैं। इस इलाके की चट्टानें कुदरती अमल के नतीजे में हजारों साल में वजूद में आई हैं। यहाँ मौजूद ज़ेरे ज़मीन शहर और कदीम रिहाइश गाहें भी सियाहों के लिए बेहद दिलचस्पी का बायस बनती हैं। दूसरी जानिब पामुक कले एक ऐसा मकाम है जो अपनी सफ़ेद मौदनी तहों की वजह से दुनिया भर में मशहूर है। दूर से देखने पर यह बर्फ से ढकी हुई पहाड़ियों जैसा महसूस होता है, हालांकि ये कुदरती मौदनी ज़खायर से बना हुआ एक हैरत अंगेज शाहकार है। यहाँ बहने वाला गर्म पानी इस मकाम को मजीद मुनफरिद बनाता है। सियाह सफ़ेद तालाबों में चलते हुए एक मुनफरिद तजर्बा हासिल करते हैं। कुदरत के ये अजायबात तुर्की की खूबसूरती को एक नई सतह पर ले जाते हैं। यही वजह है कि लाखों सियाह हर साल इन मकामात की सैर के लिए आते हैं। इन मनाजिर को देखकर इंसान कुदरत की तख्लीकी ताकत पर हैरान रह जाता है। कापादोकिया और पामुक्कले तुर्की के कुदरती हुस्न की बेहतरीन मिसालें हैं। ये मकामात हर मुसाफिर के लिए नाकाबिले फरामोश यादें छोड़ जाते हैं। इनकी तस्वीर दुनिया भर के सफरी रिसालों और सोशल मीडिया पर नुमाया नजर आती हैं। वाकई ये मकामात तुर्की को दुनिया के मुनफरिद तरीन सियासी ममालिक में शामिल करते हैं। यहाँ की खूबसूरती इंसान को मशहूर कर देती है। ये मकामात तुर्की के कुदरती खजानों में शामिल हैं। तुर्की के जनूबी साहिली इलाके भी बेहद दिलकश और पुरकशिश हैं। बहरिए रूम के किनारे वाकई खूबसूरत साहिल हर साल लाखों सियाहों को अपनी तरफ मुतवज्जा करते हैं। नीलगो पानी, सुनहरी रेत और सरसब्ज पहाड़ एक ऐसा मंजर पेश करते हैं जो किसी जन्नत से कम महसूस नहीं होता। अनातोलिया को तुर्की के मशहूर तरीन साहिली शहरों में शुमार किया जाता है, जहाँ जदीद सियाहती सहूलियात और कुदरती हुस्न एक साथ मौजूद हैं। यहाँ के साहिल, तफरीह मकामात और खूबसूरत होटल दुनिया भर में मशहूर हैं। बहुत से लोग अपनी तातीलात गुजारने के लिए खुसूसी तौर पर इस इलाके का इंतखाब करते हैं। कश्तियों की सैर, समंदरी खेल और साहिली तफरीह सियाहों के लिए यादगार तजर्बात बन जाते हैं। शाम के वक्त समंदर पर डूबता हुआ सूरज एक दिल मोह लेने वाला मंजर पेश करता है। तुर्की के साहिली इलाकों में फितरत और सुकून का एक मुनफरिद और इम्तजाज पाया जाता है। यही वजह है कि यहाँ आने वाले लोग बार बार वापस आने की ख्वाहिश रखते हैं। तुर्की का कुदरती हुस्न, तारीखी अजमत और सकाफती रंगारंगी मिलकर इसे दुनिया के सबसे दिलचस्प सियासी ममालिक में शामिल करते हैं। हर शहर, हर साहिल और हर तारीखी मकाम एक अलग कहानी सुनाता है। यही खसूसियत तुर्की को दूसरों से मुमताज़ बनाती है। अगर आप तारीख, सकाफत, कुदरती मनाजिर और जदीद सहूलियात सब कुछ एक ही मुल्क में देखना चाहते हैं तो तुर्की एक बेहतरीन इंतखाब साबित हो सकता है। ये मुल्क अपनी मेहमानों को हैरत, खूबसूरती और यादगार तजर्बात का ऐसा तोहफा देता है जिसे भुलाना आसान नहीं होता। इसके साथ हमारी तुर्की की इस दिलचस्प सैर का सफ़र इख्तिताम पजीर होता है। उम्मीद है कि आपको ये सफ़र पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और शेयर करना मत भूलिए।